अस्सलाम वालेकुम गाइस। जो बिल्ली वाली वीडियो वायरल हुई थी जिसमें एक हाफिज़ साहब तरावी पढ़ा रहे हैं, तो उनके हवाले से डॉक्टर ज़ाकिर नाइक और मुफ्ती मेंग का क्या रिएक्ट है। आज हमने एक ऐसी अमेजिंग सी वीडियो रिएक्ट करी है जस्ट आपके लिए, ताकि आप तक वो इन्फॉर्मेशन पहुंच सके जो आप तक अभी तक नहीं पहुंची। तो इस वीडियो को कर रहे हैं हम रिएक्ट बगैर किसी वेस्टेज ऑफ टाइम के। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, लास्ट में हम अपना ओपिनियन शेयर करेंगे आपसे। और वीडियो को मतलब थोड़ी सी डिटेल में बताई गई है, तो मुफ्ती मेंग और डॉक्टर ज़ाकिर नाइक का जो मतलब रिएक्ट है वो भी देखना मत भूलिएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। Few days ago, there was an imam from Algeria who was fulfilling the evening prayer known as Taraweeh, and a cat happened to jump on him, and it actually spent a bit of time there. The beauty of all of that was he did not panic and he did not cut his recitation. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप जानते हैं कि दीन इस्लाम ने कुछ चीज़ों को हलाल और कुछ को हराम करार दिया है। जहां खाने पीने में और कुछ आमाल में हलाल और हराम होने के अहकामात हैं, वहीं पर कुछ जानवर भी हलाल और पाक हैं, जबकि कुछ जानवर नापाक और हराम हैं। इनमें से कुछ जानवरों को खाना हलाल है, कुछ को खाना हराम है। इसी तरह से कुछ जानवरों को पालना हलाल है, यानी कि उसकी इजाज़त है, और कुछ जानवरों को नापाक करार दिया गया है, उनको नहीं पाला जा सकता। हाल ही में एक वीडियो मंजर आम पर आई जिसमें देखा गया कि अल्जीरिया की एक मस्जिद में, जहां पर नमाज तरावीह के दौरान एक इमाम साहब नमाज पढ़ा रहे थे, एक बिल्ली उनके पास आ गई। इमाम साहब ने तरावी की नमाज जारी रखी और तो और बिल्ली को अपने हाथ से बड़ी मोहब्बत से सहलाया भी, ना कि उसको झटक दिया, उसको दूर नहीं भगाया। ऐसे में बहुत से लोग सवाल कर रहे हैं कि क्या बिल्लियां पाक होती हैं, और अगर इमाम साहब जब नमाज पढ़ा रहे हैं उनके सामने बिल्ली आ गई है तो ऐसे में क्या किया जा सकता है? क्या इमाम साहब का ये अमल दुरुस्त था या फिर गलत? इस पर मुतादिद उलमाए कराम बिलखुसूस डॉक्टर ज़ाकिर नाइक और मुफ्ती मेंग के बयानात रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। आज की इस वीडियो में टीम हम कदम इस पूरे मामले पर उलमा की राय आपके सामने रखेगी, जो कि अहादीस की रोशनी में बयान की जाएगी। सबसे पहले आप ये मनाजिर देखिए जिनमें इमाम साहब अल्जीरिया में 6 अप्रैल की रात को नमाज तरावी पढ़ा रहे थे जब ये वाक़या पेश आया। यहाँ पर आप ये भी सोच रहे होंगे कि कैसे सब कुछ कैमरे पर रिकॉर्ड हो गया। जब कोई इमाम नमाज पढ़ा रहा होता है उसके सामने कैमरा तो नहीं होता। लेकिन दोस्तों, अल्जीरिया समेत दुनिया के कई ममालिक में नमाज तरावी को बराह रास्त सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी दिखाया जाता है। इसीलिए ये इमाम साहब भी फेसबुक लाइव ब्रॉडकास्ट कर रहे थे जिस वक्त नमाज तरावी के दौरान ये बिल्ली वहां आन पहुंची। याद रखिए कि ये किसी की भी पालतू बिल्ली नहीं थी, बल्कि एक आम सी बिल्ली थी जो कहीं से भटकती हुई मस्जिद में आ गई और मस्जिद में आकर इमाम साहब तक आन पहुंची। इन मनाजिर में आप देख भी सकते हैं कि किस तरह से ये बिल्ली इन इमाम साहब से मोहब्बत का इजहार कर रही है। यहाँ ये बात भी काबिल गौर है, शायद ऐसा लगता है जैसे कुरान पाक की इस दिल आसूदा कर देने वाली तिलावत को सुनकर ये बिल्ली यहाँ पहुँच चुकी है। एक बार फिर से ये मनाजिर देखिए जिसके बाद डॉक्टर ज़ाकिर नाइक और मुफ्ती मेंग की राय बिल्लियों के हवाले से, क्या वो पाक होती हैं या नहीं, आपके सामने होगी। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक इस बारे में कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतादिद बार ये हुक्म दिया है कि जानवरों के साथ मेहरबानी से पेश आओ, उन पर जुल्म ना करो, उनसे नफरत का इजहार भी ना करो। और एक बहुत मशहूर हदीस मुबारका है, डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने बयान करते हुए बताया कि एक खातून थी जिसने एक बिल्ली को जंजीरों में जकड़ दिया और उसको जेल में कैद कर दिया और उसके साथ बदसलूकी की, उस पर तशद्दुद किया था। असल में वो खातून बहुत ही परहेजगार थी, मुत्तकी थी, नमाजें पढ़ती थी, रोजे रखती थी, मगर उसने अपनी बिल्ली पर जुल्म किया था। तो हदीस में आता है कि उसने मुत्तकी और परहेजगार होने के बावजूद जब अपनी बिल्ली पर जुल्म किया तो अल्लाह ताला ने उसे जहन्नुम में डाल दिया। It's totally wrong. Our beloved Prophet ﷺ always said you have to be kind to the animals. And there is a very famous hadith which all of us know, that once a lady had imprisoned and chained the cat and did not treat it kindly. Otherwise she was a pious lady and Allah subhanahu wa ta'ala put her in hell. Though she was pious, she used to pray, but she ill-treated the cat and chained the cat. Because of that ill-treatment, Allah subhanahu wa ta'ala put her
in the hell. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اسی طرح سے ایک اور حدیث سے واضح ہے کہ ایک عورت جو گناہگار تھی بلکہ زنا کرتی تھی، اس نے ایک بار ایک پیاسے کتے کو دیکھا تو اس کو پانی پلا دیا۔ اس گناہگار عورت کی صرف اس ایک نیکی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا، جبکہ وہ زناکار تھی اور اس کو جنت میں ڈال دیا گیا۔ لہٰذا جانوروں کے ساتھ مہربانی سے پیش آنا، ان سے محبت کا اظہار کرنا، اسلام نے اس کو سراہا ہے۔ دوستو، یہ ڈاکٹر ذاکر نائک کی رائے ہے۔ مفتی مینک بلی کے حلال یا پاک ہونے سے متعلق کیا کہتے ہیں، وہ جان کر آپ حیران رہ جائیں گے۔ بڑے واضح الفاظ میں انہوں نے بات کر رکھی ہے، یہاں تک کہ مفتی مینک نے تو اپنے گھر میں بلیاں پال رکھی ہیں۔ She does zina, but once she sees a thirsty dog and she gives water to a thirsty dog. Because of that act, Allah subhanahu wa ta'ala forgives all sin and puts her in Jannah. So showing kindness to animal is recommended in Islam. دوستو، اب جانتے ہیں کہ دنیا میں مشہور ایک اور عالم دین اور مبلغ اور دائی مفتی مینک اس بارے میں کیا کہتے ہیں۔ مفتی مینک سے جب سوال کیا گیا کہ کیا بلیاں پاک ہوتی ہیں، مفتی مینک کہتے ہیں کہ جی ہاں، بلیاں بالکل پاک ہوتی ہیں، وہ نجس نہیں ہوتی، انہیں پالا جا سکتا ہے۔ مفتی مینک ایک حدیث بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بلیاں پاک ہیں، اگر وہ تمہارے ارد گرد گھومیں اور تمہارے گھر میں بھی رہیں تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے، یہاں تک کہ بلی اگر جائے نماز پر بھی آ جائے تو بھی کچھ غلط نہیں ہے۔ جیسا کہ اس پورے واقعے میں ہم نے دیکھا کہ امام صاحب نماز پڑھا رہے تھے اور بلی جائے نماز کے اوپر سے لے کر امام صاحب کی گود میں جا پہنچی، لیکن یہ سب کچھ پاک ہے اور اس کی اجازت ہے، اسی لیے امام صاحب نے بھی بلی کو جھٹکا نہیں اور خود سے دور نہیں کیا، بلکہ اس کو سہلانے لگے بڑی محبت کے ساتھ۔ Mufti Menk, when he was asked, are cats pure? Yes, cats are definitely pure. I mean, that's the hadith says, "Innaha min at-tawafin alaykum wat-tawafat." You know, when the Prophet ﷺ declared that they are not najis, they are not unclean, they are actually pure. So if they will roam around you, so it's fine. If they come in, go out, your prayer mat, your house, they generally are clean. They keep themselves clean. When they want to, I was about to say use the bathroom, but what I mean is when they have to excrete, for example, they would go into their own little tray, or they have a little bit of that in intelligence, so they are pure. مفتی مینک یہ بھی کہتے ہیں کہ بلیوں کو یہ تمیز بھی ہوتی ہے کہ انہیں پاخانہ کہاں کرنا ہے، اور وہ اس کے لیے باقاعدہ اہتمام کرتی ہیں، یہاں تک کہ بلی کو ہمیشہ دیکھ لیجئے گا جب بھی وہ پاخانہ کرتی ہے تو خود ہی اس پر مٹی ڈال دیتی ہے۔ دوستو، بلیاں پاک ہیں یا نہیں، اس پر احادیث کی روشنی میں مختلف علماء کرام کی رائے کیا ہے آپ کے سامنے ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ بلیاں پاک ہوتی ہیں اور انہیں پالا جا سکتا ہے۔ جو لوگ بلیوں کو پسند کرتے ہیں وہ کامنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ انہیں یہ ویڈیو کیسی لگی اور انہیں بلیاں پالنا کیسا لگتا ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اللہ حافظ۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، بہت ہی امیزنگ تھی۔ مطلب ہمیں پتہ چلا کہ بلیاں ناپاک ہیں یا پاک ہیں۔ کافی سارے جو مفسرین ہیں، علماء کرام ہیں، ان کی رائے آپ کے سامنے ہم نے رکھی۔ اب آپ کا کیا مطلب، آپ کتنا پسند کرتے ہیں بلیوں کو، تو وہ آپ کمنٹ کر سکتے ہو، اور کیا آپ پالتے ہو بلیوں کو یا آپ کے گھر میں بلیاں ہیں، وہ بھی آپ کمنٹ کر سکتے ہو، کیونکہ یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اس پر آپ دل کھول کے اپنے کمنٹ کر سکتے ہو اور دل کھول کے آپ کو رسپانس ملے گا۔ اگر نہ ملے تو آپ انسبسکرائب کر دیجیے گا مجھے۔ میں آپ کا بھائی مسٹر نزو ایک ایسی امیزنگ سی ویڈیو میں پھر سے لوٹوں گا آپ کے مطلب آپ کی موبائل میں۔ تو چلو، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔